बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अदील वड़ाइच। जो काम बरसों ना हो सका वो बिल आखिर हो गया। सिपा सालार आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और वजीर आजम इमरान खान की काविशों से एक सबसे बड़े मसले से निमटने में बड़ी कामयाबी मिली है। और ये काम जो दहाइयों कबल होना चाहिए था, इसका एक मैकेनिज़्म बनना चाहिए था, जो कि मगरबी ममालिक में है, तरक्की याफ्ता ममालिक में है, लेकिन यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो एडहॉक बुनियादों पर चूँकि चलती हैं, पॉलिसियाँ जो हैं वो इस तरह से बनती हैं कि फौरी रिलीफ देने के लिए सब्सिडीज़ दे दी जाती हैं, लेकिन कोई अमली इक़दाम जो हैं वो नहीं किए जाते। तो आज जो ऐवान वज़ीर आज़म में बड़ी बैठक हुई है, उसके नतीजे में एक बड़ी खुशखबरी सामने आई है। इस वक्त मुल्क का सबसे बड़ा मसला जो है वो क्या है? वो महंगाई है। यकीनन हुकूमत भी परेशान है, सभी लोग परेशान हैं, लेकिन कहा यह जाता है जी आलमी मार्केट में कीमतें इतनी बढ़ गई हैं, उसके असरात पाकिस्तान में भी आ रहे हैं। चाहे फूड बास्केट से रिलेटेड चीज़ें हों, चाहे जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें हों, तो आलमी मार्केट इम्पैक्ट कहीं ना कहीं कर रही है। फिर यह भी बात की जाती है कि महंगाई का तूफ़ान तो पूरी दुनिया में है। यूरोप में लोग चिल्ला उठे हैं, अमेरिका में महंगाई के रिकॉर्ड टूट गए हैं, बरतानिया में महंगाई के रिकॉर्ड टूट गए हैं। लेकिन उस पर फिर आर्गूमेंट क्या आता है कि वहाँ पर तो लोगों की आमदन इतनी ज़्यादा है, या पाकिस्तान से कंपैरिजन करें तो फीकस आमदनी जो है लोगों की वो बहुत बेहतर है। तो इसलिए वहाँ पर महंगाई का अगर तूफ़ान आता भी है तो लोग किसी ना किसी तरीके से संभल जाते हैं, मुश्किलात ज़रूर आती है। लेकिन पाकिस्तान में तो ये महंगाई का तूफान भी आता है, लोगों की आमदन भी नहीं बढ़ती, तो इसलिए फिर लोग इस चीज़ को रद्द कर देते हैं, इस मंतक को रद्द कर देते हैं। और हुकूमत के लिए सबसे बड़ी परेशानी भी यही बनी हुई थी। और आलमी मार्केट में कीमतें नीचे आती अभी दिखाई नहीं दे रही। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें मुसलसल बढ़ती जा रही हैं। और अभी रिसेंटली ये जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इन्हें बढ़ाने की जो समरी है उसे वज़ीर आज़म ने मुस्तरद किया। हालांकि ओगरा और फाइनेंस मिनिस्ट्री ने तो कह दिया था बढ़ा दें, लेकिन आखिर ये कब तक करेंगे? तो उसका हल यही था कि लोगों की बाइंग पावर बढ़ाई जाए, लोगों की आमदन बढ़ाई जाए। अब लोगों की आमदन कैसे बढ़ाई जाए, ये एक बड़ा सवाल है। अब सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें 10%, 15% या 20% तक, या लोगों की पेंशन जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनकी जो पेंशन बढ़ाकर तो हुकूमत इस हद तक तो इकदाम कर सकती है। इसका इम्पैक्ट किसी ना किसी तरीके से चले, तनख्वाहों में, सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा करके ये रिलीफ किसी ना किसी तरीके से दे सकती है। या सब्सिडी के हवाले से जो कार्ड बनाया गया है इस पर भी मैं आपको खास तौर पे अपडेट करूंगा, अलग से एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव है। लेकिन जो तनख्वाहदार तबका है वो पिस कर रह गया। तनख्वाहदार तबका जो प्राइवेट सेक्टर से मुंसलिक है, उनसे वाबस्ता है, क्योंकि तमाम लोग तो सरकारी मुलाजिम नहीं है। मुल्क में जो बड़ी तादाद है वो तो प्राइवेट इदारों से जुड़ी हुई है। सरकारी मुलाजमीन तो एक सेगमेंट है, उसकी तनख्वाह बढ़ा दी जाती है, लेकिन वो करोड़ों लोग या वो लाखों घराने जो प्राइवेट सेक्टर के मुलाजमीन हैं, उनकी तनख्वाहें बढ़ाने के हवाले से कोई मैकेनिज्म ही नहीं था। और कैसे इन इदारों को बाउंड किया जा सकता था? अगरचे मगरिब में वहां पर तो इस तरह का मैकेनिज्म है कि उन्होंने मुख्तलिफ ओहदों के हवाले से एक रेंज बनाई होती है कि इन ओहदों पर या इन डेजिग्नेशंस पर काम करने वाले जो लोग हैं उनकी तनख्वाह इससे कम नहीं होनी चाहिए। एक पूरा मैकेनिज्म होता है। वहां पर लेबर लॉज जो हैं वो बड़े मौसर तरीके से इंप्लीमेंट होते हैं। लेकिन पाकिस्तान में तो सूरत हाल ये है कि यहां पर बहुत सी प्राइवेट कंपनियां तो कॉन्ट्रैक्ट ही साइन नहीं करती। लेबर लॉज का इतलाक जो है वो तो बहुत दूर की बात है। यहां पर तो जो मिनिमम वेज है वो ही मजदूर को पूरी तरह नहीं दी जाती। लेकिन आज जो बैठक हुई है, वजीर आजम इमरान खान गुज़िश्ता चंद रोज से जो कोशिश कर रहे हैं, वो 100 कंपनियां जिन्होंने पाकिस्तान की तारीख का रिकॉर्ड मुनाफा कमाया है। पाकिस्तान की तारीख में, यानी जब से वो कंपनियां आई हैं, उन्होंने इससे पहले इतना मुनाफा कभी नहीं कमाया। तकरीबन 950 अरब रुपए का मुनाफा एक साल में इन कंपनियों ने कमाया है। अब कंपनियां खुशहाल हो रही हैं, लोग जो इनसे वाबस्ता हैं, मुंसलिक हैं, उनको इसके समरात नहीं मिल रहे थे।
تو آج وزیر اعظم صاحب کی جو ملاقات ہوئی اس میں آرمی چیف صاحب بھی موجود تھے، اس میں اہم کمپنیوں کے سربراہان اس ملاقات میں شریک تھے، اور اس میں طے یہ پایا ہے حکومت اور صنعت کاروں کے درمیان کہ کم سے کم ماہانہ اجرت بڑھائی جائے. اور ایک تو یہ کم سے کم ماہانہ اجرت ہے، لیکن ظاہر ہے جو اس سے زیادہ تنخواہ لینے والے لوگ ہیں ان کا بھی سیلری ریز اس کے بغیر تو وہ بھی ظاہر ہے مہنگائی کا شکار ہوتے ہیں. تو اس کے حوالے سے بھی اب ترغیب دی گئی ہے، جس پہ کافی حد تک اتفاق رائے سامنے آیا ہے کہ اس پروفٹ کا جو آپ نے تاریخ میں سب سے زیادہ پروفٹ کمایا ہے اس کے اثرات اپنے امپلائیز کو بھی دیے جائیں. تو اب یہ بہت بڑا انیشیٹو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ماضی میں کام ہونا چاہیے تھا. پاکستان میں لیبر لاز کے حوالے سے کوئی میکنزم ہونا چاہیے تھا، کوئی کم سے کم تنخواہ کے حوالے سے اور ہر سال ریز کے حوالے سے یہ جو کمٹمنٹس کی جاتی ہیں اس پہ کام ہونا چاہیے تھا. اب اس پہ باقاعدہ نہ صرف کام شروع ہو گیا ہے بلکہ صنعت کاروں کی جانب سے وزیر اعظم کو بہت مثبت رسپانس جو ہے وہ دیا گیا ہے. اس پہ وزیر اعظم صاحب نے آج اس ملاقات میں کہا ہے کہ عالمی منڈی میں مہنگائی اور اس کی وجہ سے عوام پر بوجھ کا احساس حکومت رکھتی ہے، لیکن اب اس کو عوام کو مہنگائی سے بچانا ہے تو صنعت کار اور بزنس مین جو ہیں یہ عام آدمی کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے حکومت کے ساتھ چلیں، جس پر انہوں نے لبیک کہا ہے. تو وزیر اعظم صاحب نے کہا ہے کہ ٹیکسٹائل سیکٹر کی جو ایکسپورٹس ہیں $21 ارب کی ریکارڈ سطح پر پہنچی. اگلے سال $26 ارب کی ایکسپورٹس جو ہیں وہ متوقع ہیں، اور پاکستان دنیا کا چوتھا سب سے بڑا موٹر سائیکل بنانے والا ملک بن چکا ہے. ٹریکٹرز کی ایکسپورٹس میں 10% اضافہ ہوا ہے، جس میں 90% پارٹس مقامی طور پر تیار کیے جاتے ہیں. آئی ٹی اور ٹیکسٹائل کے ساتھ ساتھ دفاعی پیداوار اور انجینئرنگ کے شعبوں پر انہوں نے فوکس کرنے کا کہا ہے. تو ایسے میں ریکارڈ منافع بھی جب یہ کمپنیاں کما رہی ہیں تو یہ اپنے امپلائیز کو کیوں نہیں فیسیلیٹیٹ کرتی، ان تک ثمرات کیوں نہیں پہنچاتی. تو اس پہ یہ خوشائند ہے کہ ان صنعت کاروں کی جانب سے اچھا رسپانس دیا گیا ہے. ان ملاقاتوں میں ایک جو ہونڈا ایٹلس کمپنی ہے، ہونڈا ایٹلس کمپنی، انڈس موٹرز جو ہے، اینگرو ہے، ملت ٹریکٹرز ہے، اس کے علاوہ پاکستان ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن ہے، تو اس کے علاوہ ایپٹما کے لوگ ہیں. اس میں جو فروزن فوڈ آئٹمز بنانے والی کمپنیاں ہیں ان کے لوگ ہیں، اس میں سیمنٹ انڈسٹری کے لوگ ہیں، انہوں نے اس میں ملاقات کی. اس میں وفاقی وزراء تھے اس ملاقات میں. اس میں جو اسد عمر، شوکت ترین صاحب، حماد اظہر صاحب، خسرو بختیار صاحب، فواد چودھری صاحب، مشیر تجارت، تو آرمی چیف صاحب اس میں خود موجود تھے. ظاہر ہے کچھ کنسرنز تھے جو بزنس کمیونٹی کے بھی، ان کو ایڈریس کرنے کی یقین دہانی کرائی گئی. ظاہر ہے ان کمپنیوں نے جو منافع ہے اسی ملک سے کمایا ہے، اب اسی ملک سے منافع کمانے کے بعد اس سے جڑے لوگوں کو اب وہ ریلیف دینے کا کام جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ وزیر اعظم صاحب ذاتی طور پہ دلچسپی لے رہے ہیں. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا اس ملاقات میں موجود ہونا بڑا اہمیت کا حامل ہے، اور بزنس کمیونٹی کو یقین دلایا گیا ہے کہ آپ کو مستقبل میں فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا، لیکن آپ اپنے امپلائیز کو آپ بھی فیسیلیٹیٹ کریں. تو یہ وہ طریقہ ہے کہ لوگوں کی بائنگ پاور بڑھا کر انہیں اس مہنگائی سے نمٹنے کے لیے تیار کیا جا سکتا ہے، کیونکہ سرکاری ملازمین کی تنخواہیں بڑھانے سے تو مہنگائی سے قابو نہیں پایا جا سکتا یا مہنگائی سے نمٹا نہیں جا سکتا. جو لاکھوں خاندان ہیں، کروڑوں افراد جو پرائیویٹ سیکٹر سے گزرے ہیں، جو منسلک ہیں، وہ جس مشکل سے گزر رہے ہیں تو پہلی مرتبہ کسی نے ان کا بھی سوچا ہے اور ان اداروں، ان صنعتوں کے مالکان سے ملاقات کی ہے، جو بہت خوش آئند ہے. ظاہر ہے اسی طرح بائنگ پاور بڑھے گی تو مہنگائی تو بظاہر جو بڑھ چکی ہے یہ نیچے آنا مجھے تو مشکل لگتا ہے، اور عالمی مارکیٹ میں اگر قیمتیں اوپر جائیں گی تو پھر تو ڈیفینیٹلی مقامی سطح پر اس کے اثرات آئیں گے. تو اس کا سب سے بہترین حل جو تھا وہ یہی تھا. میں سمجھتا ہوں کہ جو پرائم منسٹر صاحب اور آرمی چیف صاحب کی کاوشوں سے ملاقات ہوئی ہے یہ اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، یہ خراج تحسین کے لائق ہے، اور اللہ کرے اب جو کمٹمنٹ کی ہیں ان صنعت کاروں نے وہ اب اپنے ان لاکھوں امپلائیز تک اس ریکارڈ منافع کے جو اثرات اور ثمرات ہیں وہ آگے منتقل بھی کریں. عدیل وڑائچ کو اجازت دیجیے، آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.